अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुबारक अहमद मलिक। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हाउ टू मेक अ कंपनी और हाउ टू मेक अ लाइसेंस फॉर ड्राई क्लीनिंग और लॉन्ड्री बिजनेस। तो आज हम इस सिलसिले में बात करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे नंबर जो है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले किए गए होंगे। कोई भी आपको हम बिज़नेस सेटअप के हवाले से डेली हम लोग जो है नई से नई जो है टॉपिक पे वीडियोस बनाते रहते हैं। तो इस सिलसिले में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो मिल सके। तो व्यूअर चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो लॉन्ड्री के बिज़नेस कैसे करते हैं, कैसे स्टार्ट करते हैं, कि प्रोफेशनल लाइसेंस है या कमर्शियल लाइसेंस है, ये इसमें कितने पार्टनर हो सकते हैं, इसके प्रोसीजर क्या है, प्रोसेस क्या है और कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, इसकी कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली कितनी आएगी, तो इस बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये एक प्रोफेशनल लाइसेंस है। ये जो है वो सोल इस्टेब्लिशमेंट भी आप बना सकते हैं और इसमें आप जो है वो लोकल को सर्विस एजेंट रख सकते हैं या फिर जो है वो सिविल कंपनी भी बन सकती है। अब दो या दो से ज़्यादा पार्टनर हो तो सिविल कंपनी भी जो है वो आप बना सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप जो है वो विज़िट पर हैं तो आप जो है इसको स्टार्ट कर सकते हैं आगे अपने बिज़नेस को। अगर आप इस फील्ड में एक्सपीरियंस रखते हैं तो बेटर है आप स्टार्ट करें, क्योंकि जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि हम लोग जो है वो जैसे प्लान करते हैं बिज़नेस को, तो या तो हमारा बैकग्राउंड होना चाहिए उस सिलसिले का, या तो या एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फैमिली बिजनेस होना चाहिए, या उस चीज़ का कोई उसमें इंटरेस्ट होना चाहिए, या कोई ना कोई उसमें जो है हमारा एक्सपीरियंस इस तरह होना चाहिए कि वो उसको हम जो है वो रन कर सकें। तो बेटर है कि ऐसे बिजनेस की तरफ जाना चाहिए या उसको स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि ये एक जो है फॉरेन कंट्री है। फिर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी उसी हिसाब से होती है, छोटी छोटी चीज़ों पे कॉस्टली जो है वो चीज़ें की डॉक्यूमेंटेशन होती है। तो बजाय इसके कि आपकी जो है वो इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो, आप जो है वो अपनी चीज़ें जो है वो डिसाइड करके उस चीज़ को स्टार्ट करें। तो इसमें ये जो है एक रेगुलर बिजनेस है। इसमें जो आप लॉन्ड्री का आयरनिंग है, उसमें लॉन्ड्री है, ड्राई क्लीनिंग है, इस तरह की सारी जो है वो एक्टिविटीज़ आती हैं उसमें। तो उसमें ये है कि आपको एक जो है वो शॉप चाहिए होती है, उसी के अंदर जो है यहाँ पे दुबई में वॉशिंग मशीन्स जो है वो लगी होती हैं। यहाँ पे दो तरह की जो है वो लॉन्ड्रीज, जिस तरह फॉरेन कंट्रीज़ में भी होता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि ये जो अर्बन एरिया है सारा इसका दुबई का, उसमें काफ़ी सारे लोग क्योंकि बैचलर रहते हैं तो अपने अपने कंट्री से आए होते हैं, तो वो मोस्टली ज़्यादातर कामों में बिज़ी होते हैं, तो वो लॉन्ड्री से ही जो है ना वो सर्विस लेते हैं। तो ये एक रेगुलर बिजनेस है और इसमें मतलब है कि कोई ऐसा सच जहाँ पे हर बिल्डिंग में, हर एक बिल्डिंग में या एक बिल्डिंग छोड़ के दूसरी बिल्डिंग में मोस्टली जो है वो लॉन्ड्री की शॉप होती है। तो उसमें जो है आप अच्छा जो है वो प्रॉफिट कमा सकते हैं अगर आप अपनी एक अच्छी रेपुटेशन बनाएं, बिजनेस के हवाले से अच्छे क्लाइंट्स बनाएं, साफ़ सुथरी उनको जो है वो सर्विसेज दें, ऑन टाइम डिलीवरी दें। होम डिलीवरी भी यहाँ पे ज़ाहिर यूज़ होती है। वो पहले डिलीवरी वाला जाता है, वो क्लॉथ्स वगैरह लेके आता है, उसके बाद फिर जैसे रेडी हो जाते हैं प्रेस वगैरह आयरनिंग करने के बाद, वॉशिंग या ड्राई क्लीन करने के बाद, तो फिर वो दोबारा रूम पे जो है वो ओनर के जो वहाँ पे डिलीवर भी कर देते हैं, प्रेस करके उसको हैंग करके या फोल्ड करके। तो इसलिए मैंने कहा कि अगर आपका जो एक्सपीरियंस हो किसी भी बिजनेस में, तो उसके हिसाब से आप जो है उस चीज़ को स्टार्ट करेंगे, क्योंकि उस बंदे को नॉलेज होता है उस सिलसिले में। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि ये एक बड़ा अच्छा बिजनेस है। इसको करने के लिए आप जो है एक पार्टनर है या दो पार्टनर है तो ये बिज़नेस बन जाए। अगर आप यहाँ पे यूएई में लोकल ऑलरेडी रेजिडेंसी में हैं तो आपको सिर्फ एग्जिस्टिंग कंपनी से एनओसी चाहिए होगा। अदरवाइज़ जो है अगर आप विज़िट पे आए हैं तो आपके सिर्फ जो पासपोर्ट वीज़ा की और चाहिए होगी पिक्चर, एक आपकी पर्सनल जो है वो पिक्चर चाहिए होगी।
تو ڈاکومنٹس میں یہ چیزیں چاہیے ہوں گی. اور سب سے پہلے پھر آپ نے, جیسے کہ میں پہلے ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ نام وغیرہ کی سلیکشن کرنی ہوتی ہے. تو عربک نام رکھیں گے تو اس کی اتنی کاسٹ نہیں آئے گی. اپنے نام پہ رکھیں گے تو اگر انگلش نام کی طرف جائیں گے تو 2000 ایوری جو ہے وہ ایئر جو آپ کی کاسٹ انکریز ہوگی. تو یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس سائٹ پہ جانا ہے. بہتر ہے کہ ہمارا مشورہ تو یہی ہوتا ہے کہ آپ کاسٹ ریڈکشن کی طرف جائیں تو یہ عربک نیم یا اپنا پرسنل نیم پہ کمپنی بنا لیں, تاکہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو آسانی بھی رہے گی لوگوں کو پہچاننے میں, اور کمپنی کا نام جو ہے وہ پکارنے میں آسانی ہوتی ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ نام کی چوائس کرتے ہیں, پھر اس کے بعد انیشیل اپروولز وغیرہ جو ہے وہ اس کا پروسیس ہوتا ہے, اور پھر آپ نے جو ہے وہ اس کی شاپ کی جو ہے لوکیشن جو ہے وہ اس کے لیے کانٹریکٹ کا ایگریمنٹ کرنا ہوتا ہے. اب اس میں 2-3 چیزیں آتی ہیں کہ آپ کو ایک تو جو ہے وہ لوکیشن میں جو ہے وہ ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ آلریڈی جو ہے آپ کے اس کے نزدیک جہاں پہ آپ بنانا چاہ رہے ہیں, کوشش کریں کہ نزدیک جو ہے وہ لانڈری کا بزنس نہ ہو. ایک اچھے ایریے میں آپ جو ہے وہ لوکیلٹی اچھی ہو, کمیونٹی اچھی ہو, اور آپ جو ہے وہ کلین اینڈ کلیئر جو ہے وہ سروسز دیں. تو تھوڑا سا بے شک آپ اپنا جو ہے وہ ریٹ انکریز بھی کریں گے, تو لیکن اگر آپ ان کو سروسز کسٹمر کو اچھی دیں گے تو آپ کا پروفٹ مارجن جو ہے نا وہ اچھا رہے گا. تو جو سلیکشن آف لوکیشن ہوتی ہے یہ بزنس میں جو ہے وہ کافی ریڑھ کی ہڈی کا جو ہے وہ معنی رکھتی ہے. تو اس لیے جو ہے آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے وہ لوکیشن کی سلیکشن میں جو ہے وہ جلد بازی سے کام نہیں لیں, سوچ سمجھ کے لوکیشن کو جو ہے وہ آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, تاکہ نیکسٹ جو ہے وہ آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی جو ہے وہ نہ ہو, کہ بزنس بالکل ڈاؤن بھی نہ ہو, اور ایک رننگ میں آپ کا جو ہے وہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہے وہ چلتی رہیں. اس میں پھر آپ کو ایکسپیرینس جو ہے وہ امپلائی بھی چاہیے ہوتے ہیں, تو اس حساب سے آپ اپنے ہوم کنٹری سے یا یہاں لوکلی بھی آپ کو جو ہے نا وہ مل جاتے ہیں امپلائیز, تو ان کو بھی آپ ہائر کر سکتے ہیں. تو شاپ کی آپ نے جو اگر لوکیشن آئیڈینٹیفائی کر لی تو پھر آپ کو اس کا کانٹریکٹ ایگریمنٹ چاہیے ہوگا, اور میمورنڈم وغیرہ سائن ہونے کے بعد پیمنٹ واچر جو ہے وہ نکلے گا, اور اس کے بعد آپ لائسنس کی فی وغیرہ جو آئے گی اس کو پیمنٹ کریں گے تو آپ کا لائسنس ایشو ہو جائے گا. پھر اگر آپ وزٹ پہ ہیں تو آپ کے پارٹنر ویزاز وغیرہ ایشو ہوں گے, اور اس کے بعد اگر آپ اپنے امپلائیز 2 رکھنے ہیں, 3 رکھنے ہیں, 4 رکھنے ہیں, تو آپ کو ان کا جو ہے وہ کوٹا وغیرہ الوکیٹ ہوگا, تو آپ اس حساب سے امپلائیز کے ویزے جو ہے وہ نکال کے اپنا کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو لانڈری میں بیسیکلی یہ ایک انڈسٹریل لانڈری بھی ہوتی ہے, وہ تھوڑا بڑے ایریے پہ محیط ہوتی ہے, اور اس میں کافی ساری جو ہے وہ ریکوائرمنٹس بھی ہوتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو لوکلی آپ جو ہے ان سائڈ سٹی کرتے ہیں آپ اس کو, تو اس میں جو ہے یہ روٹین میں جو نارمل واشنگ مشین اور یہ آٹومیٹک مشینز ہوتی ہیں وہی آپ 2-3 لگا کے تو ان کو ڈرائی وغیرہ کر کے جو ہے وہ ڈرائی کلیننگ جو ہے کر کے تو آپ ان کا پریس کر کے تو آپ کسٹمر کو جو ہے نا وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ایک شارٹ سا انٹرو اس کے لیے لانڈری کے بزنس کے حوالے سے. اگر اس سلسلے میں آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی انکوائری ہو, کوئی کویشچن ہو, کوئی کنفیوژن ہو, کوئی ڈاؤٹ ہو, یا کسی بھی قسم کی آپ کو انفارمیشن چاہیے ہو, تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں, واٹس ایپ کر سکتے ہیں, میسج کر سکتے ہیں. تو اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں, تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو مل سکے. تو میرا نمبر اسکرین پہ بھی ہوگا, نیچے ڈسکرپشن میں بھی ہوگا, اور اگر آفس آ کے میٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو کال کر کے لوکیشن لے سکتے ہیں. ہمارا آفس جو ہے وہ فش راؤنڈ اباؤٹ کے پاس رورل سینٹر کے اپوزٹ جو القاضی بلڈنگ ہے 205 میں ہے. تو آپ آ کے تو ملاقات جو کر سکتے ہیں, اور اپنی جو بھی آپ نے بزنس اسٹارٹ کرنا ہے اس سلسلے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں. تو ویور یہ تھا آج کا ٹاپک. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. انٹل نیکسٹ ویڈیو, اللہ حافظ.